पहले 2008 में जब पहली बार मैं इलेक्ट होके आया था तो उससे पहले से ये इरादे हमने बांधे हुए थे और 2008 में पहली आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस हुई 7 रोज़ की। तो फिर मैं शुक्रगुजार हूँ भाई इफ्तिखार आरिफ का कि 16 कॉन्फ्रेंसों में पहली 2008 से इनके साथ बैठे होते थे शम्स रहमान फारूकी, शमीम हनफी, इंतज़ार हुसैन और नारंग साहब पहली कॉन्फ्रेंस में आए। हाजरा मसरूर स्टेज पे होती थी, यूसुफी साहब स्टेज पे होते थे। तो बहुत से हमारे बुजुर्ग पाकिस्तान और हिंदुस्तान से जो आते थे, जो पहली तजुर्बा था ये कि लिटरेचर के नाम पे आप जलसों से ज़्यादा लोगों को जमा कर सकते हैं सियासी जलसों के। तो आज हमारे लिए खैर सबसे बड़ा दिन ये है कि पूरी उर्दू दुनिया के लोग इंतज़ार करते हैं जो उर्दू की कॉन्फ्रेंस ये हमने 16 बरस पहले शुरू की थी और इसमें सारी दुनिया से ट्रैवल करके आते हैं और उनकी मेहरबानी है और टिकटें महंगी हो गई हैं, सब अपनी टिकट ख़रीदते हैं और अपने अपने इलाकों में बर्लिन में और ह्यूस्टन में और LA में और न्यूयॉर्क में कोई तराजुम कर रहे हैं, कुछ ने उर्दू की अंजुमनें बनाई हुई हैं, बसात भर कोशिश कर रहे हैं। वो जो हमने एक सेशन किया कॉन्फ्रेंस में, लोगों को मिलाप का कोई तरीका बनाया जाए, तो हमने उर्दू, सराइकी, सिंधी, बलोची, पश्तो, पंजाबी सारी ज़बानों के सेशन शुरू किए और उसका कोई एक ऐसा शानदार रिस्पांस आया और एक छत के नीचे पाकिस्तान भर के अदीब शोरा जमा हुए। उन्होंने अपने अपने मामलात में नुक्ता नज़र के इख्तलाफ के बावजूद एक डायलॉग का कल्चर इस उर्दू कॉन्फ्रेंस ने ओपन किया और उर्दू कॉन्फ्रेंस ने ख़ास तौर पे इस शहर में नफ़रतों की जो बुनियाद बना के जजीरों में तकसीम कर दिया गया था, ख़ासी हद तक कोशिश की कि इसको ब्रिज करें। और ज़ाहिर है कि मैं अकेला नहीं था, उस ज़माने में तो सारे ही मेरे बुज़ुर्ग मेरे सरपरस्त थे और सभी मुझे याद आते हैं, चाहे यूसुफी साहब हों, फरमान फतेहपुरी हों, असलम फ़ारूकी हों, जालबी साहब हों, आली साहब हों, लुत्फ़ुल्लाह खां साहब हों और हमारे सिंधी के जितने बड़े अदीब थे, सिराजुल हक मेमन साहब, शमशीरुल हैदरी और डॉक्टर नबी बख्श बलोच, सभी के यहाँ पर शानदार प्रोग्राम हुए। तो नफ़रत बहुत ज़्यादा हो चुकी और वक्त भी बहुत आगे बढ़ गया है और इस कॉन्फ्रेंस में एक तो पहली बार बहुत सारी चीज़ें पहली बार हो रही हैं। एक तो हमने ये सोचा कि 16 बरस से हम क्या करें, वही अदब है, वही कहानी है, वही नावल है, वही तनकीद है और वही चंद लिखने वाले हैं। तो इस साल हमने ये तय किया अपने दोस्तों से मशवरा करके कि ये जो पिछले हमारे जो बड़े लोग थे, हमारे बड़े नावल लिखने वाले, अफसाना लिखने वाले, तनकीद वाले, नात लिखने वाले, इन सारे लोगों को हमें याद किया जाए, उनके काम पर रोशनी डाली जाए। तो ये पूरी कॉन्फ्रेंस डेडिकेट की है हमने उन सारे लोगों को कि अगर वो ना होते। 4 बजे हम इसकी ओपनिंग करेंगे और हम हर साल चीफ मिनिस्टर को बुलाते हैं सिर्फ एक सेशन में ओपनिंग में, और इस साल भी मकबूल बाकर साहब इसकी ओपनिंग करेंगे। उसके बाद ये 4 दिन की कॉन्फ्रेंस है, 200 से ज़्यादा मद्दुबीन है, प्रिंट हुआ है तो उसकी तफसीर 2-4 सेशन का बता रहा हूँ। एक जो मेरे अंदर खुबा हुआ सेशन था वो इस दफ़ा मैंने रखा है और उस पर भाई इफ्तिखार भाई, ज़रा आपा सभी वो ये रखा है, क्या लोग थे क्या शहर था। ये एक सेशन है कराची की जिंदा आवाज़ें। तो पिछले 47 के बाद के जितने लोग इस शहर में थे, सारे बड़े अदीब और मुसव्विर और भी बड़े लोग जो थे, मसलन सलीमुज़्ज़मान सिद्दीकी अक्सर आया। मैंने कभी भी किसी भी ज़बान के साथ इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंसेस होती नहीं देखी। ऐसे मुल्कों के पास जिनके पास बहुत वसाइल भी हैं, जिनके पास
بہت تعلیم کا خواندگی کا جو معیار ہے وہ بھی زیادہ ہے، ہم سے کہیں زیادہ ہے، مگر اس طرح کے اکٹھ نہیں ہوتے، اس کی داد دی جانی چاہیے۔ دوسری بات یہ کہ جس کی طرف زیادہ توجہ دینے کی ضرورت تھی، میں سمجھتا ہوں کہ وہ قومی ضرورت تھی اور اس کو اس ادارے نے پورا کیا، اور وہ شکریہ۔ افتخار عارف صاحب کے بعد میرا بولنا بنتا نہیں ہے۔ ہم نے ابھی جو پاکستان آرٹس کونسل کراچی کی طرف سے جو لاہور میں ہم نے پاکستان لٹریچر فیسٹیول کیا، اور اس کے بعد جو ہم نے سکھر میں کیا اور کشمیر میں کیا، اس نے واقعی اس تجربے نے معنی بدل دیے اس پورے فیسٹیول کے، اور ظاہر ہے کہ شاہ صاحب کے کردار کو اور آرٹس کونسل کے کردار کو، اس کے معنی بالکل بدل دیے۔ یہ بالکل صحیح انہوں نے کہا، سکھر میں سیاسی جلسوں میں بھی اتنے لوگ نہیں ہوتے جتنے وہاں کے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں وہاں آئے ہوئے تھے۔ معنی یوں بدلے ہیں کہ معلوم ہوتا ہے کہ سیاست کے جو بھی معاملات ہیں اس وقت اس ملک میں، اور جو ماضی میں بھی رہے ہیں، جو بھی رکاوٹیں ہیں، جو بھی مسائل ہیں، ایسی صورتحال میں ادب، علم و ادب اور آرٹ واحد ایسا راستہ ہے جس سے شعور پھیلایا جاتا ہے، جس میں سننے کا موقع ملتا ہے، بولنے کا موقع ملتا ہے، اور دراصل جو بولنا ہے، دراصل جو سننا چاہتے ہیں لوگ، وہ انہی طرح کے فیسٹیولز میں، بالخصوص اس فیسٹیول کو ہم دیکھتے ہیں، چاہے عالمی اردو کانفرنس ہو، بات ادب کی ہوتی ہے، لیکن سب سے بڑا کمال یہ ہے کہ لوگ بولنے والے غازی صلاح الدین صاحب۔ نہیں، شکریہ شاہ صاحب۔ اب تک جو گفتگو ہوئی ہے اس میں ساری باتیں آ گئی ہیں۔ ابھی افتخار صاحب نے کہا کہ میں کہتا ہوں فیسٹیول فٹیگ، کیونکہ اتنے فیسٹیول ہو رہے ہیں، لیکن جو عالمی اردو کانفرنس ہے اس کو ہم جو محاورہ ہے نا، مدر آف آل فیسٹیولز، یہ سب سے پہلے فیسٹیول کیا ہوتا ہے، اس کی ضرورت کیوں ہے، اس کا معاشرے سے کیا تعلق ہے، اس کی مثال ہے تو یہ عالمی اردو کانفرنس ہے۔ اور اس کانفرنس میں جیسا کہ شاہ صاحب نے کہا کہ ایک تو ہم جو اب نہیں ہیں مشاہیر، بڑے ادیب، ان کو یاد کریں گے، اور دوسری طرف نوجوانوں کو ادب سے جوڑنے کی یہ کوشش ہے، اور یہ بہت ضروری ہے۔ اگر ایسا نہ ہوا تو جیسے کہ نور الہدا صاحب کہہ رہی تھی کہ یہ قوم کے شعور کے لیے ادب ضروری ہے، تو ہماری پاکستان کی بقا کے لیے بھی ضروری ہے کہ جو ہمارے نوجوان ہیں ان کا ادب سے تعلق ہو قائم۔ خصوصی اکبر صاحبہ یہاں 16 سال سیکریٹری رہی ہیں، اور ان کی مہربانی ہے کہ ابھی تک یہ ساری صورتحال ہے، تو ہم سب مل کے ہی سب کچھ کرتے ہیں۔ تو میں چاہتا ہوں کچھ ذرا بات کریں۔ مائک۔ بہت شکریہ شاہ صاحب۔ میں یقیناً 16 نہیں 17 سال آتا ہے، ایک ادب ایک جھنڈے کے تلے جب ہم کھڑے ہوتے ہیں تو ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ ہم ایک قوم ہیں، مختلف زبانیں ضرور بولتے ہیں، مختلف علاقوں میں ضرور رہتے ہیں، لیکن ہم سب ایک قوم ہیں۔ تو یہ احساس اس اردو کانفرنس میں دلوایا ہے۔ شروع یہ ہوا تھا اردو سے، اس کے بعد اس میں دھیرے دھیرے اور بھی پاکستان کی ساری زبانوں کا ادب شروع ہو گیا، شامل ہو گیا۔ اور آپ یہ دیکھیے کہ جب یہ ہمارے سیشنز ہوتے ہیں تو ہر زبان کو سمجھنے والے، پڑھنے والے اور لکھنے والے سب اس میں اسی جوش و جذبے کے ساتھ شریک ہوتے ہیں۔ اور یہ بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔